प्रेज द लॉर्ड। यीशु नासी के नाम में आप सबकी सलामती हो। एक दफ़ा फिर आज का रोज़ मुबारक है। हम सब जमा हैं और दुनिया भर में जो है ईद पेंतिकोस्त की याद मनाई जाती है। सरमन्स, हिस्ट्री, ज्योग्राफी एतबार से, रूहानी एतबार से, चर्च का जन्म, बहुत सारे खादमीन आज ये भी प्रीच कर रहे हैं कि आज के रोज़ जो है वो चर्च का जन्म हुआ। रूह कुदस ने अपनी खिदमत का आगाज किया, मुकद्दसों के दिल पर जुम्बश की, तरह तरह की जुबानें बोली गई, खिदमतों की आइडेंटिफिकेशन हुई और खिदमतों के लिए जो है रसूलों को तैयार किया गया। मसीह के साथ जब थे तो सब के सब रसूल थे, लेकिन जिस रोज रूह कुदस का नुज़ूल हुआ उस रोज कोई जो है वो अपोस्टल, कोई प्रॉफिट, कोई इवेंजलिस्ट, कोई जो है वो टीचर और कोई जो है वो पासबान बना और कोई जो है वो एल्डर भी बना। ये वो खिदमतें हैं, ये वो बरकतें हैं जो रूह कुदस ने मुख्तलिफ तरीकों से उन सारे खादमों को बख्शी जिन पर रूह कुदस उस रोज नाजिल हुआ। बहुत सारे लोग, बड़ा नाम था, नाम भी है शायद इसलिए कि हम उनकी बाबत रसूलों के उमाल में पढ़ते हैं, लेकिन बाज ऐसे रसूल जिनकी बाबत कतन हम नहीं पढ़ते कि उसके बाद उन्होंने खिदमत कहाँ की। उनमें से किसी ने भी एतराज नहीं किया कि रसूलों के अमाल में हमारा नाम क्यों नहीं आया, हमारे फहरिस्त में हमारी जो है वो जगह कहाँ है। सिर्फ उनको एक ही बात की धुन थी कि खुदा जलाल पाए, उसकी बादशाही का काम हो। इसलिए जब भी कभी जो है आप खिदमत और खादम होने की जो है वो खिदमत को लिए हुए होते हैं, हमेशा याद रखिए कि ये बात मेरे जलाल के लिए नहीं है, ये खुदा के जलाल की बात है। खुदा जलाल पाए। और फिर वो बात जो यूहन्ना की इंजील में लिखी है कि मैं तो चाहता हूं कि वो बढ़े और मैं घटूं। अगर खादमीन इस बात को ना समझ सके कि इसका क्या मतलब है कि वो बढ़े और मैं घटूं, तो फिर सारी जिंदगी जो है अपने नाम को जो है उसके झंडे को ऊंचा करने के चक्कर में ही रहेंगे। रूह कुदस का नुज़ूल इसलिए हुआ ताकि हमारी नफसानी ख्वाहिशात, हमारी अपनी ख्वाहिशात, हमारी अपनी सोचें जो हैं वो सब साइड हों और खुदा का जलाल जो है वही कादिर मुतलक का जलाल जो है वो जाहिर हो। खुदावंद आपको बरकत दे। आपने मकामी तौर पर कलीसियाओं में आज का जो है वो मैं आप में से बतेरों ने कलाम सुना होगा, लेकिन आज हमारी जो गुफ्तगू है वो मुख्तलिफ है, वो ईद पेंतिकोस्त पर या फिर रूह कुदस के नुज़ूल पर नहीं है। आइए किताब मुकद्दस में से, पुराने अहदनामे में से वाज एक्लीसियास्टिस उसका 10वां बाब और उसकी 10वीं आयत देखते हैं। वाज की किताब उसका 10वां बाब और उसकी 10वीं आयत। वहां पर लिखा है, अगर कुल्हाड़ा कुंद है और आदमी धार तेज ना करे तो बहुत जोर लगाना पड़ता है, पर हिकमत हदायत के लिए मुफीद है। हिकमत क्या है? हदायत के लिए मुफीद है। विजडम इज गुड फॉर सक्सेस। इसके बहुत सारे और भी तर्जुमे हैं। आप किसी भी तरह से आप जो है इसको तर्जुमा, जितने भी तर्जुमे हैं उनका मफहूम जो है वो एक ही होगा। अगर कामयाब होना चाहते हैं तो विजडम जो है उसको सीखें। बाइबल मुकद्दस में ये जो कुल्हाड़ा है ये टूल है, अगरचे कि लोग इसे वेपन के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर दर हकीकत ये जो है एक टूल है। हम अक्सर जो है वो जब हम सरमन सुनते हैं चर्चेस से या कन्वेंशन से, तो अक्सर जो है वो लोग दुआ करते हुए खुद को जो है वो खुदा के लिए वेपन का वर्ड इस्तेमाल कर जाते हैं। टूल में और वेपन में फर्क होता है। टूल जो है वो बनाया गया है, इट इज मेंट फॉर समथिंग प्रोडक्टिव। एग्रीकल्चर टूल्स भी हो सकते हैं, आपके जो है वो मैकेनिकल टूल्स हो सकते हैं। वो किसी चीज की फायदा पहुंचाने के लिए उन टूल्स का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन जो वेपन का वर्ड जब हम इस्तेमाल करते हैं, ये लार्जली, एक्सटेंसिवली, ये जो है वो एन एजेंट ऑफ डिस्ट्रक्शन के तौर पर जो है इसको समझा जाता है।
اس کی جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ تباہی کے لیے ہے، بربادی کے لیے ہے، کسی کا ناش کرنے کے لیے ہے، یا اپنا ناش کرنے کے لیے جو ہے وہ اس کا استعمال کیا جاتا ہے۔ ویسے تو گھر کے اندر کچن میں بھی ٹولز ہوتے ہیں جس میں کچن کا کام کیا جاتا ہے، لیکن وہی ٹول لوگ اپنے نقصان کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ یہاں پر جو ورڈ استعمال ہوا ہے کہ کلہاڑا اگر کند ہے تو پھر کام کرنے والا یا اس کا استعمال کرنے والا جو ہے اسے بڑا کام کرنا پڑتا ہے، بڑی انرجی جو ہے وہ لگانی پڑتی ہے۔ ضرور ہے کہ کام میں لگائے جانے سے پہلے اس کو شارپ کیا جائے، اس کی دھار تیز کی جائے تاکہ وہ کام کرنے کے لیے مناسب طور پر جو ہے وہ تیار ہو سکے۔ پرانے عہد نامے میں واعظ کی کتاب میں یہ بات لکھی ہے، بڑی دانشمندی کی بات ہے، بڑی سمجھ کی بات ہے، اور سلیمان نے جو ہے وہ کچھ یہ زندگی کے تجربے سے یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ وہ کو لکڑہارا تھا، لیکن اس کے پاس اس بات کا علم تھا۔ ہو سکتا ہے اس نے کبھی اس کا استعمال بھی کیا ہو، اس سے یہ بات سمجھ آئی ہو، یا لوگوں کے تجربے کو سن کر اس نے یہ بات لکھی ہو کہ اگر کلہاڑا کند ہے تو پھر جو شخص اس سے کام کرتا ہے یا کام لیتا ہے اس سے زیادہ فورس کا استعمال کرنا پڑتا ہے۔ کلہاڑا جو ہے اس کی دھار کم کام کرتی ہے، پھر اس کے جو ہے استعمال کرنے والا اس کو زیادہ جو ہے وہ انرجی یوز کرنی پڑتی ہے۔ ہم بائبل مقدس کے یا کتاب مقدس کے پرانے عہد نامے کی اس بات سے ہم ایز اے چرچ، کلیسیا ہوتے ہوئے، خدا کے لوگ ہوتے ہوئے، ہم کون ہیں؟ اگر میں اور آپ یہ کہیں کہ خداوند ہم تیرے قادر ہاتھ میں ہم ٹولز ہیں، کس لیے؟ کسی کا ناش کرنے کے لیے، حماقت سے کام کرنے کے لیے، بے سمجھی کی چیزوں کو پروموٹ کرنے کے لیے، ہم کون سے ٹولز ہیں؟ اگر بادشاہی کا کام ہے اور بادشاہی کے کام میں ہم ایز این انسٹرومنٹ اگر کام کر رہے ہیں تو پھر اس انسٹرومنٹ کی جو ٹون ہے وہ درست ہونے کی ضرورت ہے۔ بائبل مقدس میں، کتاب مقدس میں بادشاہی کے کام کے لیے ہم طرح بطرح، جگہ بجگہ، مختلف طریقوں سے ہماری جو ایبلٹیز ہیں، ہماری جو قابلیت ہے، ایجوکیشن ہے، ہمارا سکل ہے، وہ ڈیفرنٹ ہے۔ جس کے کان ہوں وہ سنے کہ خدا کا روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے۔ ہم کون کون سے ٹولز ہیں؟ میوزیکل جو ہیں ہم انسٹرومنٹس ہیں، یا ہم جو ہیں ہم پریچنگ ٹولز ہیں۔ میں نے جو پہلے بات کہی اس کو ذہن میں رکھیے گا، جس کے کان ہوں وہ سنے کہ خدا روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے۔ ہم کون سا ٹول ہیں؟ میوزیکل ہیں، یا پھر ہم پریچنگ ٹولز ہیں، ہم مینجمنٹ ٹولز ہیں، ایونجلزم کے ٹول ہیں، پروفیٹک ٹولز ہیں، شفرڈنگ جو ہے یا غلہ بانی کرنے کے جو ہیں ہم اعلی کار ہیں، ٹیچنگ ٹولز ہیں۔ ہم کون سے ٹولز ہیں اور کون سی ایبلٹی ہے، کون سی صلاحیت ہے، کون سا فن ہے جو ہمارے پاس موجود ہے؟ اور ان ساری باتوں میں جتنی بھی چیزوں کا میں نے نام لیا یہ بہت لمیٹڈ ہیں۔ یہ ایک پیٹرن ہے جس پر ہم بات کر رہے ہیں کہ ہم کون سا ٹول ہیں۔ اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی کریں، اپنی صلاحیت، اپنی قابلیت پر دھیان دیں، خدا نے مجھے کون سا ٹول بنا رکھا ہے، اور اس ٹول کی صلاحیت کے مطابق میں کتنا شارپنڈ ہوں، کتنا تیز ہوں، میری دھار جو ہے وہ کس قدر جو ہے وہ اس بات کی اہل ہے کہ اپنے کام کو تھوڑے وقت میں کر سکے۔ یہ بات میں کہنا بھول گیا، یہ سرمن جو ہے انسپائرڈ ہے ہماری سیٹرڈے مارننگ کی ڈیووشنل میٹنگ تھی، اس میں ہمارے مسیح میں ہمارے بھائی نے جو ہے اس بات کو شیئر کیا، اور میرے دل میں آیا کہ میں اس کو جو ہے وہ فردر اس پر بات کر سکوں، آپ سب سے بات کر سکوں۔ میں اور آپ جب اپنے آپ کو خدا کے ہاتھ میں کہتے ہیں کہ خداوند میں تیرے ہاتھ میں ایسا شخص ثابت ہو سکوں جو تیرا جلال ظاہر کرے۔ جب کلہاڑا کند ہے، آلہ جو ہے وہ کند ہے، انسٹرومنٹ جو ہے وہ ڈل ہے، وہ ٹھیک طرح سے ٹیون نہیں ہے، خواہ وہ سٹرنگز کا ہے یا تاردار ساز ہے، یا پھر وہ جو ہے وہ پیڈڈ سم تھنگ ہے، کوئی بھی ایسی چیز
جو خدا کے جلال کے لیے ہے، اس کے گھر میں عزت کے لیے ہے، اسے شارپن اور ویری ویل ٹون ہونے کی ضرورت ہے، تاکہ مالک کو اپنا کام کرنے کے لیے آسانی ہو سکے۔ حکمت جو ہے وہ سکسیس کے لیے پروفیٹیبل ہے، مفید ہے، اس سے بڑے کام ہو سکتے ہیں۔ میں اور آپ اگر خدا کے ہاتھ میں اعلی کار ہیں تو ہم کتنے شارپ ہیں، کتنے الرٹ رہتے ہیں، ہم کتنے جو ہیں چوکنے ہیں، دنیا کے حالات کی بابت، کرنٹ افیئرز کو ہم کتنا فالو کرتے ہیں، اور اسپرچل ریم میں کیا چل رہا ہے، ابلیس کس طرح سے کام کر رہا ہے، ہم کتنے شارپنڈ ہیں۔ ہماری تاریں جو ہیں، جب دنیا کی اور ہوا کی عملداری کی ہوائیں چلتی ہیں تو ہمارے جو تار ہیں وہ کتنے ٹون ہیں کہ اس ہوا کی تندی کو سمجھ سکے، کتنے شارپنڈ ہیں کہ روحانی عالم میں ہونے والی تبدیلیوں کو اپنے کانوں سے سن کر اور اس کو فیل کر کے اس کے مطابق جو ہے وہ کام کر سکے۔ کسی شخص نے کلام سناتے ہوئے کہا کہ داؤد جب لکھتے ہیں کہ بربت اور بین جاگے، میں جاگاں گا سویرے، وہ کہتے ایکسپلین کیا جاتا ہے کہ صبح کی ہوا جب بربت پر کے سازوں پر یا اس کی تاروں سے ٹکراتی تھی تو اس میں سے جو ہے وہ میوزک پیدا ہوتا تھا، اس سے جو ہے وہ پھر داؤد کو جو ہے وہ کہہ لیجئے کہ یہ اس کا ویک اپ الارم ہوتا تھا کہ اٹھ خداوند کی پرستش کر، صبح ہو گئی ہے۔ یہ اس کا اپنا طریقہ ہے، شاعری کا انداز ہے اس کا لکھنے کا کہ وہ کس طرح سے وہ لکھتا ہے۔ خدا کے بیٹے اور بیٹیاں اس جہان کے فرزندوں کے ساتھ برتاؤ کرتے ہوئے کتنے شارپنڈ ہیں، کتنے تیز ہیں، ان کی جو ہے کان اور ان کا ذہن، اس کے خیال اور سوچیں کس طرح سے خدا کے کلام کے ساتھ یکجا ہیں تاکہ وہ ان باتوں کو سمجھ سکیں کہ جب ہوا کے پرندے جو ہیں وہ اڑتے ہیں فضا میں اور عجیب عجیب ہوائیں جب چلتی ہیں تو ہم جو ساز ہیں اس کے ہاتھ میں، ہم سے کون سی آوازیں نکلتی ہیں؟ مجبوری کی، بے کسی کی، مرو مرو کی، بڑبڑاہٹ کی، کون سے ایسی آوازیں ہیں جب دنیا کی باتیں، دنیا کی چیزیں، آزمائشیں، ہوا کے پرندوں کی آوازیں، ان کی پھڑپھڑاہٹ جب ہم سنتے ہیں تو ہمارے جو تاردار ساز ہیں، ہماری زندگی کا ساز جو ہے وہ کون سے آوازیں نکالتا ہے؟ ہمارے پریچنگ ٹولز، ہمارے ٹیچنگ ٹولز، ہماری ایوانجلزم جو ہے اس پھر کس کام آتی ہے؟ کلام مقدس میں ایک لوکا کی ہی انجیل کے 16ویں باب کی 8ویں آیت میں یہ بات لکھی ہے کہ اس جہان کے فرزند نور کے فرزندوں کی نسبت دنیا کے معاملات میں زیادہ تیز اور سمجھدار اور ہوشیار ہیں۔ وہ زیادہ جو ہیں وہ عقل سے باتیں کرتے ہیں، وہ اونچ نیچ کو سمجھتے ہیں، پر بادشاہی کے فرزند جو ہیں وہ نہایت جو ہیں وہ ڈل ہیں، بھولے ہیں، نہیں جانتے کہ کس طرح سے برتاؤ کرنا ہے۔ اور یہ بات جو امثال میں سے ہم نے پڑھی ہے، یہ بات اس کے ساتھ بھی جو ہے وہ بہت میچ کرتی ہے کہ سانپوں کبوتر کی مانند بھولے مگر سانپوں کی طرح ہوشیار رہو، شرارت کے کاموں میں نہیں، بدی کے کاموں میں نہیں، دنیا کے معاملات میں، حکمت کے استعمال میں اپنے آپ کو جو ہے وہ اپنا جو لیول ہے، اپنی جو سکلز ہیں ان کو انہانس کرو، ان کو بڑھاؤ تاکہ دنیا کے فرزندوں کی باتوں کو سمجھ سکو۔ ان کے سے کام مت کرو پر ان کی باتوں کو سن کر سمجھ سکو کہ اس دنیا کے، اس جہان کے فرزند جو ہیں وہ خدا کی بادشاہی کے فرزندوں کو کس طرح سے الجھانے پر لگے ہوئے ہیں۔ حکمت جو ہے وہ پروفیٹیبل ہے سکسیس کے لیے، آگے بڑھنے کے لیے۔ اور اسی لیے سلیمان جو ہے امثال کی کتاب میں لکھتے ہیں کہ خدا کا خوف حکمت کا شروع ہے، اور ایک اور جگہ پر لکھتے ہیں کہ خدا کا خوف حیات کا چشمہ ہے، زندگی کا شروع ہے۔ خدا کا خوف، پاک خوف جو خدا کے ساتھ جڑے رہنے کے سبب سے ملتا ہے، اس سے ہم اپنی سازوں کو، اپنی تاروں کو جو ہے ہم ٹیون اپ کر سکتے ہیں۔
ताकि जान सकें कि दुनिया के हालात किस धारे पर हैं। और यीशु मसीह ने जो है वो आइंदा जहान की या आखिरी वक्त की बातें करते उन्होंने कहा कि तुम हवा के रुख में मौसम, बादल, पत्ते जब निकलते हैं, इन बातों को तो बड़ी अच्छी तरह से समझ जाते हो, लेकिन जब दुनिया का एहतताम होने को होगा तो मैं तुम्हें पहले से जताए देता हूं क्या होगा। पहचान जाना, जान जाना कि मेरे आने का वक्त करीब है। जागते रहो। कौन सी चीजें हैं जिससे हम अपने आप को पॉलिश कर सकते हैं, अपने आप को जो है वो चमका सकते हैं, अपनी जो है वो खुदा के हाथ में एक प्रोडक्टिव टूल होने की वजह से, तामीरी टूल जो है जो खुदा ने हमें बनाया है, उसकी वजह से या उसकी हैसियत से हम कौन सी चीजों से अपने आप को शार्पन कर सकते हैं, तेज बना सकते हैं, खुदा के काम के लिए जो है वो तैयार हो सकते हैं। याद रखिए, आज हमारे जो चर्चिस में सबसे बड़ा जो अलमिया इस वक्त है, और ये तंज नहीं है, ये तरबियत और नसीहत की बात है कि बहुत सारे लोग जो हैं जब दुआ करना आ जाती है, कॉन्फिडेंट हो जाते हैं, तो फिर बगैर तरबियत के, बगैर नसीहत के, बगैर ताबेदारी किए, बगैर अच्छा शागिर्द बने, एक अच्छा उस्ताद बनने की कोशिश में लग जाते हैं। एक अच्छे फॉलोअर तो बन नहीं सकते, लेकिन एक अच्छा जो है वो लीडर बनने की जरूर कोशिश करते हैं। याद रखिए, ये पहले भी बात हम कर चुके हैं, जो अच्छा फॉलोअर न बन सका, अच्छा पैरोकार ना हो सका, वो एक अच्छा लीडर भी कभी नहीं हो सकेगा। जो अच्छा शागिर्द नहीं, वो अच्छा उस्ताद भी कभी ना बन पाएगा। जो ताबेदारी ना सीख सका, वो किसी को जो है वो लीड कैसे कर सकेगा। ये वो बातें हैं जो अगर आप और मैं समझते हैं कि हम कलीसिया में, खुदा की मंडली में, जमात में, हम खुदा के हाथ में एक अच्छा औजार हैं, एक अच्छा टूल हैं, एक अच्छा साज हैं, तो फिर सबसे पहले हमें यह जानना है, मुझे खुदा की आवाज के साथ जो है वो शागिर्द के से कान और जुबान जो है इसको किस तरह से ट्यून अप करना है, ताकि मैं उसकी आवाज को सुन सकूं और किस तौर पर डिलीवर करना है, उसकी राइट विजडम, राइट वर्ड्स और ठीक हिकमत का इस्तेमाल करते हुए मैं अपने मालिक का काम जो है बखूबी कर सकूं। अगर कुल्हाड़ा कुंद है, उसके इस्तेमाल करने वाले को बड़ा जोर लगाना पड़ता है। अगर मैं और आप कुंद हैं, तो हमारा इस्तेमाल करने वाला खुदा है, उसके काम में डिलेज होती चली जाएंगी। जो काम उसने 6 महीनों में या 1 साल में करने का इरादा किया है, अगर हम ठीक तरह से तालीम याफ्ता नहीं हुए, तरबियत याफ्ता नहीं हुए, हम तरबियत पजीर ही नहीं हो पाए, तो फिर हम उसका काम जो उसने 1 साल में करने का सोच रखा है, वो तो सालों पर मुहित हो जाएगा। हम नहीं जानते कि उसकी आमद के रास्ते में कितने लोग रुकावट हैं। आज चर्च तामीर हो ही नहीं पा रहा है, तरबियत पजीर ही नहीं हो पा रहा है, उसका वजूद जो है वो बढ़ ही नहीं पा रहा है। वो दुल्हन जो बेऐब होने के लिए बुलाई गई है, वो ऐबों से भरी पड़ी है। उसमें दाग, धब्बे, झुर्रियां, जख्म, चोटें, हर्डिंग्स, बहुत सारी चीजें अब भी बाकी हैं, जख्मों से और बहुत सारे दागों से भरी पड़ी है। क्यों? क्योंकि खुदा जिनको टूल के तौर पर इस्तेमाल करना चाहता है, उनकी धार जो है वो बहुत डल है, कुंद है, और वो ठीक तरह से काम ही नहीं कर पा रहे। खुदा का काम, खुदा का जलाल तब जाहिर होगा जब जहां खुदा चाहता है कि उसके लोग इस्तेमाल हों, वो ठीक विजडम का इस्तेमाल करें। शार्पन होने का मतलब सिर्फ जुबान के शार्प होना नहीं है। शार्पन कौन, पहले हम बात कर रहे थे कि शार्पन जो है हमें जो है वो तेज, या हमें जो हिकमत कौन सी चीजें सिखा सकती हैं। कोई एक बात नहीं है, बहुत सारी ऐसी जो है वो जगह हैं जहां से हम खुदा की विजडम को और अपने लिए खुदा के काम की तैयारी के लिए हम जो है वो चीजों को सीख सकते हैं। खुदा का कलाम, किताब मुकद्दस जो रिटन फॉर्म में हमारे पास मौजूद है, हम उसे पढ़कर हम खुदा की हिकमत को सीख सकते हैं। खुदा के हाथ में एक इज्जत का बर्तन और टूल होने की जो है उस एबिलिटी को हम एनहांस कर सकते हैं कि खुदा का काम ठीक तरह से किया जा सके। खुदा का कलाम, खुदा का रूह,
जिसे हम रूह कुदस कहते हैं। रूह कुदस के वसीला से अगर हमारी फ्रीक्वेंसी रूह कुदस के आवाज के साथ मैच करती है, हमारे कान उसे सुनते हैं, तो हम इस तरह से खुदा के रूह से सीख कर हम दुरुस्त तौर पर जो है उसकी बादशाही का काम कर सकते हैं। खादमों से सुनकर, कलाम में लिखा है कि कान बातों को परखता है। जब हम खुदा का कलाम पढ़ते हैं, खुदा के रूह कुदस के साथ एका कर रखा है, तो फिर जितनी बातें हमारे कानों से टकराती हैं, हमारा कान, हमारा जहन उसको प्रोसेस करता है और फिर उसमें से अपने लिए हदायत पाता है। आप अपने दोस्तों से, आप अपने हम मनसब लोगों से जो आपके साथ जॉब करते हैं, उनसे ही हम सीख सकते हैं, बच्चों से सीख सकते हैं। डिफरेंट आर्टिकल्स हैं जो लिखे जाते हैं, करंट अफेयर्स की खबरों को सुन सकते हैं और हम अकॉर्डिंगली सोच सकते हैं कि खुदावंद का इन सारी बातों से मतलब क्या है, दुनिया में क्या हुआ चला जाता है। खुदा का खौफ जो पाक है, जो तरबियत करता है, जो नसीहत करता है, बुड़बड़ाहट के से निकल कर हम खुदा के शुक्रगुजार होते हैं। सादिक मुझे मारे तो मेहरबानी होगी। खुदा का कलाम हमारी दुरुस्तगी करे, खुदा का कोई खादम या कोई शख्स, आपका कोई प्रेयर जो है वो पार्टनर आपकी दुरुस्तगी करे, खुदा के शुक्रगुजार हो। वक्ती तौर पर हो सकता है मुश्किल हो, उस बात को डाइजेस्ट करने में प्रॉब्लम हो, लेकिन उसकी उस हिकमत की, उसके फायदे को सोचने की कोशिश करें। खुदा की बादशाही के काम के लिए मुझे और आपको इस जहान के फरजंदों से ज्यादा जो है वो आगे बढ़ने की जरूरत है। हर बात में स्किल हो, आपका नॉलेज हो, बात करने की हिकमत हो, किसी भी तरह से। पौलुस रसूल तीमुथियुस को लिखते हुए क्या कहते हैं? बुजुर्गों के हाथ रखने से जो नेमत तुझे मिली है उसे चमका दे, उसे पॉलिश कर, उसे शार्पन कर। वो स्किल बड़ा बरकत वाला है, चर्च की डेवलपमेंट के लिए उसका इस्तेमाल प्रॉफिटेबल है। उससे बरकत मिलेगी, उससे तरक्की होगी और तुझे गैर कौमों में, बाहर के लोगों में, अपने लोगों में बात करने की तमीज आ जाएगी। और फिर आगे बहुत सारी बातें उसको लिखते हुए कहता है कि जो है बुजुर्गों से कैसे बात करनी है, नौजवानों से कैसे बात करनी है, जवानों से कैसे बात करनी है, मर्दों से, औरतों से किस तरह से तुझे मुखातिब होना है। बुजुर्गों के हाथ रखने से जो नेमत तुझे मिली है उसे चमका दे। सिर्फ बोलना ही जो है वो विजडम नहीं है। खामोशी अपने अंदर एक बहुत बड़ी विजडम है। खामोशी का होना या किसी वक्त खामोश रह जाना, ये हिकमत का बहुत बड़ा जो है वो हिस्सा भी है, जिसका खुदा की बादशाही में, चर्च मैनेजमेंट में, कलीसिया के इंतजाम करने में बाज़-औक़ात आपको खामोशी का इस्तेमाल करके आप बहुत सारी बरकत जो है वो बटेर सकते हैं, अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी। यीशु मसीह ने इस बात में कितनी हिकमत है, जब यीशु मसीह बजाते खुद अपनी खुदा की बादशाही के लिए जो है वो जमीन पर मौजूद थे, तो इस बात में किस कदर हिकमत थी। जो कैसर का है वो कैसर को दो और जो खुदा का है वो खुदा को। जो उसे आजमाने आए थे, जो उसे पकड़ने आए थे, जो उसे नुकसान पहुंचाने आए थे, जो उसे रास्ते में रुकावटें डालने आए थे, वो मुंह की खाकर वापस गए कि हम तो इसमें कोई कसूर ही नहीं पा सके, इसे इसकी बातों में फंसा नहीं सके। हम किस बात को लेकर जो है वो रोमन्स के पास जाएं कि उसने जो है वो रोमियों के खिलाफ बात की है, उसने जजिया देने से, टैक्स देने से मना कर दिया है। हिकमत जो है वो प्रॉफिटेबल है कि सक्सेस हासिल की जा सके, कामयाबी के लिए। जो हकानी है वो मेरी आवाज को सुनता है, पहचानता है। और ये बात हाकिमुल वक्त के सामने कहना, गवर्नर के सामने कहना, सुपर पावर का गवर्नर, उससे ये बात कहना कि जो हकानी है वो मेरी बातों को सुनता है। इन अदर वर्ड्स, तू हकानी नहीं है, तू सच को नहीं समझता, सच तेरे अंदर नहीं है, लेकिन ये विजडम है हाकिमुल वक्त के सामने सच भी कहना और उसका जो है उसकी किसी किस्म का रिएक्शन जो है वो भी वापस ना आना। दिस इज व्हाट इज अ विजडम। अगर मैं
اور آپ خدا کے ہاتھ میں ایک ٹول ہیں، تو پھر ہمیں اپنی ابیلٹیز کو جس فیلڈ میں بھی آپ سمجھتے ہیں کہ آپ خدا کی بادشاہی میں استعمال ہو رہے ہیں، اس کے علم کو، اس کے تجربہ کو پانا بہت ضروری ہے، تاکہ ہم نہ اپنا اور نہ ہی دوسرے کا وقت ضائع کریں، نہ ہی اپنا اور نہ ہی دوسرے کا ناش کریں، بلکہ خدا کے کام کے لیے ہم فائدہ مند اور عزت کا سبب بنے رہیں۔ میں نے بات کہی تھی، خاموشی اپنے اندر ایک بہت بڑی حکمت ہے۔ یسوع مسیح نے جب ہیرودیس بہت ساری باتیں کر رہا تھا، بہت سارے سوال کر رہا تھا، کہہ رہا تھا کہ میں بڑی دیر سے مشتاق تھا کہ تیرا کوئی معجزہ دیکھوں، اب تو میرے سامنے موجود ہے تو کوئی معجزہ ہی دکھا دے۔ دنیا ہم سے اس طرح سے بات کرے گی جیسے ہم کوئی شعبدہ باز ہیں، ہم کوئی ایکٹر ہیں، ہم کوئی جو ہے وہ کھیل تماشا جو ہے کر کے دکھائیں گے تو دنیا محظوظ ہوگی۔ طنز کرتے ہیں، دنیا حقیر جانتی ہے، لیکن ایسی باتوں میں جب ہم خدا کے روح کے ساتھ، حکمت کے روح کے ساتھ، جس کی بابت لکھا ہے کہ ون آف دا اسپرٹ جو یسوع مسیح پر ٹھہری ہوئی تھی، وہ حکمت کا روح ان میں سے ایک ہے، جس نے مسیح یسوع کی وزڈم کی ایبلٹی کو انہانس کر رکھا تھا بشریت کے دنوں میں، تاکہ ہر شخص کو مناسب جواب دے سکے۔ اس نے خاموشی اختیار کی، ہیرودیس کو اس کی کسی بات کا جواب نہ دیا۔ That was the wisdom۔ اور کبھی کبھی آج بھی خاندانی معاملات میں، سچویشنز میں سے خاموشی سے واک آؤٹ کر جانا، بغیر کسی کو ہرٹ کیے، یا خاموشی میں بیٹھے رہنا بھی ایک وزڈم ہے، جو بہت بڑا ٹول ہے۔ جو وقت کی نزاکت کو سمجھتے ہیں وہ اس کا استعمال کرتے ہیں، اور اس وقت ڈرامہ کریٹ کرنے سے پہلے اور جھگڑا کریٹ کرنے کی نسبت بہتر ہے کہ خاموشی اختیار کی جائے۔ شاید ہم یہ نہیں کر پاتے، ہم سب میں یہ ایبلٹی نہیں ہے، لیکن کتاب مقدس جو ہے اس کی بہت بڑی قدردان ہے، اس کی ایک جگہ ہے۔ خدا کا روح جو حکمت کا روح ہے، وہ انسانوں پر بھی ٹھہرا، وہ یسوع مسیح پر بھی ٹھہرا، تاکہ ہر شخص کو مناسب جواب دینا آ جائے۔ اگر کلہاڑا کند ہے تو اس کے کام کرنے والے کو بہت جو ہے وہ محنت کرنی پڑتی ہے۔ ہم اپنے آپ کو یہ کہتے ہیں کہ ہم خدا کے ہاتھ میں ٹول ہیں، پر ہمارے حصے کا کام پھر بھی خدا ہی کر رہا ہے۔ کیوں؟ ہمیں ہی دانش نہیں ہے، ہم ہی حکمت والے نہیں ہیں، ہم ہی اپنی صلاحیت کو جو ہے وہ شارپن نہیں کر پائے اب تک۔ خاندانی معاملات ہوں، ازدواجی معاملات ہوں، بچوں کے ساتھ جو ہے وہ کسی چیز کا برتاؤ ہو، ہر چیز میں وزڈم کو جو ہے وہ دیکھنے کی کوشش کریں، خدا کے خوف میں رہ کر بہترین کوشش کریں، محبت کی راہ سے، تاکہ خدا کی قدرت، جلال کا روح، حکمت کا روح جو ہے وہ ہمارے وسیلہ سے کام کرے، تاکہ پھر یہ بات نہ کہی جائے کہ کلہاڑا کند ہے۔ ہم سب کند ہیں، ڈل ہیں، بیکار ہیں، کسی کام کے نہیں ہیں۔ جب تک دنیا باقی ہے، کلیسیائیں، مقدسین، ہم سب کتاب مقدس کی اس بات کو جب پڑھیں گے، ہم اپنے آپ کو جب بھی دیکھیں گے ہمیشہ کہیں، خداوند میں اچھا نوکر نہیں ہوں، اچھا ساز نہیں ہوں، اچھا انسٹرومنٹ نہیں ہوں، میں ویل ٹونڈ اینڈ شارپنڈ نہیں ہوں کہ تیرا کام ٹھیک طرح سے کر سکوں، مجھ پر رحم کر۔ اس بات کا اقرار کرنا ہماری مدد کر سکتا ہے۔ خدا اپنے حکمت کے روح سے ہمیں مامور کر سکتا ہے، تاکہ ہم اس کے کام کے لیے تیار ہو سکیں۔ خداوند آپ سب کو اور مجھے بھی اس کلام کے وسیلہ سے برکت بخشے، آمین۔ آئیے دعا کرتے ہیں۔ پریز دی لارڈ۔ خداوند رب الافواج، آسمان اور زمین کے خالق و مالک، ہم تیری تعریف کرتے ہیں۔ ہم ایک دوسرے کے لیے برکت کی، حکمت کی دعا کرتے ہیں کہ تیرے حکمت کا روح خدا کے بیٹے یسوع مسیح ناصری کے نام میں خداوند ہم سب کو میسر آئے۔ جب دنیا ہمیں الجھانے لگے تو خداوند تیری حکمت کا روح ہم پر نازل ہو، بلکہ ہمارے ساتھ رہے، ہم اس کی قدرت کو پریکٹس کر سکیں، تاکہ اس جہان کے فرزندوں کی منصوبوں کو، چالوں کو، ہوا کی عملداری کے حاکم کی باتوں کو، اس کے موومنٹس کو ہم سمجھ سکیں کہ وہ کس طرح سے چرچ کو الجھانا چاہتا ہے۔ ہماری مدد کر، کلیسیاؤں کی مدد کر، درست راہوں پر چلنے کا فضل بخش دے۔ خاموشی اگر حکمت ہے تو خداوند اس کا مناسب استعمال کرنے کا فضل بخش دے، ہم پر رحم کر۔ خداوند تیری تعریف ہو، تیرا شکر ہو تیرے بیٹے یسوع ناصری کے لیے جو ہمارا مددگار ہے۔
پہلا مددگار ہے۔ روح القدس کے لیے تیرے شکر گزار ہیں جو ہمارا دوسرا مددگار ہے۔ تیری تعریف ہو، تیرا شکر ہو۔ سننے والوں پر، جتنے اس آواز کو بات کو سنتے ہیں، سب پر تیرا رحم بنا رہے، یسوع مسیح کے نام سے۔